बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद वलीद मलिक और आप देख रहे हैं वलीद मलिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की अहम तरीन खबरें ये हैं कि बल्ले का निशान मिलते ही लाडले की सफ़ों में कहराम मच गया है। ना सिर्फ लाडले की सफ़ों में कहराम मचा है बल्कि दीगर 13 जमातों के लिए भी ये परेशानी का सबब बन गया है। इस हवाले से मज़ीद तफसील आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर की जाएगी। दूसरे नंबर पर, जैसे ही लाडले की सफ़ों में कहराम बचा, लाडले ने अपने कुछ कारिंदे खान के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन में उतार दिए हैं। खान के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्तें, खुद साख्ता दरख्वास्तें देना शुरू कर दी हैं। आज के इस व्लॉग में इसके ऊपर भी बात की जाएगी। और आज की तीसरी सबसे अहम और अफसोसनाक खबर वो है शाह महमूद कुरैशी को जिस तरह से पुलिस ने गिरफ़्तार किया, क्योंकि पुलिस अब अदालतों से भी ज़्यादा ताकतवर इदारा पाकिस्तान में बन चुका है। और पुलिस ने जिस तरह से आज शाह महमूद कुरैशी को गिरफ़्तार किया, जिस तरह से शाह महमूद कुरैशी के साथ बदतमीज़ी की गई, जिस तरह से शाह महमूद कुरैशी को ज़दोकोब किया गया, जिस तरह से शाह महमूद कुरैशी को गिरफ़्तार नहीं अगवा किया जा रहा है, इसी हवाले से शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी ने आज इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तमाम तफसीलात भी बयान की हैं। आज के इस व्लॉग में ये चीज़ भी आपके साथ शेयर की जाएगी। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी से सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपके तक बर वक्त पहुँच सके। अपनी पहली खबर की जानिब आता हूँ कि बल्ले का निशान मिलते ही लाडले की सफ़ों में जो कहराम मचा है, अंदरूनी मीटिंग्स शुरू हो गई हैं, क्योंकि जैसे ही बल्ले का निशान इलेक्शन कमीशन ने लाडले को खुश करने के लिए तहरीक इंसाफ से छीना था और तहरीक इंसाफ की सफ़ों को तोड़ने की कोशिश की थी, वो का पेशावर हाई कोर्ट ने दोबारा जोड़ दी। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को इस हरकत पे समझाया है, इस हरकत पे अहकामात जारी किए हैं कि अब जैसे ही इलेक्शन का शेड्यूल लॉन्च हो गया, इलेक्शन का शेड्यूल अनाउंस कर दिया गया, तो तुमने ये जो हरकत की है, किसी पार्टी को ख़त्म करने की कोशिश की है, ये बिल्कुल एक गैर कानूनी, गैर आइनी हरकत है। इसके ऊपर तुम्हारा फ़ैसला कलअदम करार दिया जाता है और तहरीक इंसाफ का ना सिर्फ निशान बदला अलॉट उनको किया जाता है बल्कि पार्टी को दोबारा से इलेक्शन कमीशन के अंदर मंजूर किया जाता है। जब ये बात खुल के तमाम सियासी पार्टियों के सामने आई तो सियासी पार्टियों के लिए ये बहुत बड़ी परेशानी बन गई, क्योंकि अगर 8 फरवरी को इलेक्शन होते हैं, इसमें अगर का लफ्ज़ मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कुछ हलकों की जानिब से इलेक्शन कमीशन को इस बात पे भी मजबूर किया जा रहा है कि इलेक्शन को डिले किया जाए। मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी इलेक्शन डिले करने के हवाले से, इलेक्शन की तारीख को आगे करने के हवाले से व्लॉग कर चुका हूँ कि इलेक्शन अगर आगे जाता है तो किन बुनियादों पर जाएगा। और अब इलेक्शन कमीशन को भी इस बात पे मुतमईन किया जा रहा है कि वो इलेक्शन की तारीख आगे ले जाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक पटिशन दायर करे, मुख्तलिफ़ किस्म की काज क्रिएट की जाएं ताकि इलेक्शन कुछ दिन के लिए आगे जा सके और इलेक्शन जीतने के लिए कोई जोड़ तोड़ लगाया जा सके। वो एक शख्स जो जेल में बैठा है, वो जेल में बैठा शख्स बाहर आज़ाद फिरने वाले सियासतदानों की नींदें हराम किए हुए हैं। आज इसी हवाले से फैसलाबाद से भी बड़ी खबरें आई हैं। फैसलाबाद में तलाल चौधरी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में तलाल चौधरी साहब ने ये कहा कि जो तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान अलॉट किया गया, उनको बल्ले के निशान पे एज आ पार्टी इलेक्शन कंटेस्ट करने की इजाज़त दी गई, यह बिल्कुल एक नाजायज़ फ़ैसला उन्होंने करार दिया। दबे लफ्ज़ों में डायरेक्ट तो नहीं कह सकते थे, तौहीन अदालत का मसला बन जाना था। इल्ज़ामात उन्होंने ये लगाए कि ये 9 मई के मुजरिम हैं, इन्होंने जनाह हाउस पे हमला किया, इन्होंने जनाह हाउस की तौहीन की है, ये जनाह हाउस के मुलजिम हैं, ये शोहदा की तौहीन करने वाले लोग हैं, इदारों की तौहीन करने वाले लोग हैं। इस तरह के अल्फाज जो तलाल चौधरी साहब ने तहरीक इंसाफ के लिए, जो तलाल चौधरी साहब ने बानी PTI के लिए इस्तेमाल किए, वो ये भूल गए कि जब नवाज शरीफ साहब लंदन में थे तो उन्होंने डायरेक्ट बाजवा साहब का नाम लेके जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे, जो उन्होंने उस टाइम के DG ISI फैज़ हमीद साहब का नाम लेके जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे, वो कौम अभी तक नहीं भूली, वो कौम को बाखूबी याद हैं। ये अगर हुकूमत में आए तो ये करें ना फिर उनका कोर्ट मार्शल, इनमें ये जुर्रत है।
ان میں بھی یہ جرت نہیں ہے، کیونکہ ایک پروگرام میں منصور علی خان صاحب نے مریم نواز سے سوال کیا تھا کہ آپ میرے ساتھ کمٹ کریں کہ اگر آپ گورنمنٹ میں آتی ہیں تو آپ جنرل باجوہ کا کورٹ مارشل کریں گی، تب مریم نواز کے چہرے پہ خاموشی چھا گئی تھی، تب ان کو الفاظ اور جواب نہیں آیا تھا۔ اب تحریک انصاف کو دوبارہ سے دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب دبانے کے لیے جو لاڈلے کی صفوں میں جو پلان تیار کیا جا رہا ہے وہ پلان ہے تحریک انصاف کو بین کروانے کا، تحریک انصاف کو کالعدم کروانے کا، کیونکہ اب ان کو پتہ لگ گیا ہے کہ عمران خان اگر بلے کے نشان پر نہیں بھی آتا تو عمران خان کی مقبولیت کم نہیں ہوگی۔ اب ہم عمران خان کے خلاف کوئی بھی حربلہ استعمال کر لیں، عمران خان کو نہیں ہرا سکتے۔ اگلی خبر کی جانب آتا ہوں کہ عمران خان کے لاہور سے کاغذات نامزدگی پر اعتراض دائر کیا کہ چلو پاکستان سے نہ صحیح لاہور سے ہی اس کے کاغذات جمع نہ کروانے دیے جائیں، چلیں پورے پاکستان میں تو اس کا مقابلہ نہ کر سکیں ہم، کم از کم لاہور تو جاتی عمرہ کی حکمرانی بن جائے۔ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ابھی یہی پلان ہوا ہے کہ عمران خان کو کسی طرح سے لاہور سے فارغ کیا جائے، تاکہ لاہور میں نواز شریف کے مقابلے میں اور نواز شریف کی فیملی کے مقابلے میں کوئی بھی مد مقابل شخص ایسا نہ ہو جو ان کو ہرا سکے، کیونکہ اگر خان لاہور سے خود الیکشن لڑتا ہے تو وہ جس بھی حلقے سے الیکشن لڑ لے، نواز شریف کے مقابلے میں بھی لڑ لے، نواز شریف اس سے کبھی بھی نہیں جیت سکتے۔ تفصیل کی طرف جاؤں گا کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کے لاہور سے کاغذات نامزدگی پر اعتراض دائر کر دیا گیا۔ عام انتخابات 2024 کے سلسلے میں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے بعد بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے کاغذات نامزدگی پر بھی اعتراض دائر کر دیا گیا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار میاں نصیر سابق وزیر اعظم عمران خان کے کاغذات نامزدگی پر اعتراض دائر کرنے کے لیے ریٹرننگ آفیسر کے دفتر پہنچ گئے۔ سابق رکن اسمبلی میاں نصیر احمد کا کہنا ہے کہ عمران خان سزا یافتہ ہیں، اس لیے وہ انتخابات میں حصہ لینے کے اہل نہیں۔ واضح رہے کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے بھی لاہور سے کاغذات نامزدگی پر اعتراض دائر کیا گیا ہے کہ بلاول بھٹو نے بھی اپنے کاغذات نامزدگی میں پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین سے وابستگی ظاہر کی ہے، جبکہ وہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں اور دونوں الگ الگ جماعتیں ہیں، ان کے انتخابی نشان الگ الگ ہیں۔ اب یہاں پہ لاڈلے کا خیال ہے کہ تحریک انصاف کو ہی صرف آؤٹ نہیں کرنا، میدان اتنا خالی کر کے میدان میں لڑنے کے لیے آنا ہے کہ کوئی بھی مد مقابل نہ رہے، یعنی کہ کوئی مد مقابل ہی نہ آئے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ابھی ان کی حیثیت، ان کی عوام کے اندر پذیرائی اتنی ہے کہ وہ کسی کے مقابلے میں بھی الیکشن لڑیں گے تو وہ الیکشن نہیں جیت سکیں گے، بلکہ ان کی ضمانت بھی ضبط ہو سکتی ہے۔ یہاں تک ان کے حالات آ چکے ہیں۔ اپنی اگلی خبر کی جانب جاؤں گا۔ اگلی جو افسوسناک خبر ہے، آج ایک بزرگ سیاستدان کو، سابق وزیر خارجہ پاکستان کو، جب وہ پوری دنیا میں جا کے پاکستان کا تعارف کرواتا ہوگا تو پاکستان کا نام فخر سے بلند ہوتا ہوگا، آج اس وزیر خارجہ کو، اس بزرگ سیاستدان کو جس طرح سے گھسیٹا گیا، جس طرح سے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا گیا، جس طرح سے کالر سے پکڑ کر اس کو بختر بند گاڑی میں قید کیا گیا، وہ تاریخ میں سیاہ حروف سے لکھا جائے گا۔ تفصیل میں جاتا ہوں اسی حوالے سے۔ آج شاہ محمود قریشی صاحب کی صاحبزادی نے ایک پریس کانفرنس کی ہے، ان کا اس میں کیا کہنا ہے۔ مہر بانو قریشی کا کہنا تھا کہ شاہ محمود قریشی کو غیر قانونی طور پر پابند سلاسل کیا گیا، ہمیں نہیں بتایا گیا کہ انہیں کہاں لے جایا جا رہا ہے۔ شاہ محمود قریشی کو اغوا کیا گیا، ان کی بیٹی کی جانب سے شاہ محمود قریشی کی گرفتاری کو اغوا کا لفظ دیا گیا ہے، اور جس طریقے سے انہیں گرفتار کیا گیا ہے یہ اغوا کاروں کا ہی طریقہ ہے، یہ کوئی پولیس کا یا وردی پہنے ہوئے ہمارے آفیسرز کا طریقہ تو نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ ہونے والا سلوک صاف شفاف اقدامات کو متاثر کر رہا ہے، چیف الیکشن کمشنر اس معاملے پر ایکشن لیں۔ شاہ محمود قریشی سابق وزیر خارجہ ہیں اور انہوں نے ہمیشہ سب کی عزت کی ہے۔ پورا پاکستان شاہ محمود قریشی کے ساتھ کیے جانے والے سلوک کی مذمت کرتا ہے۔ میں آپ کو یہاں پہ یہ بھی بتا دوں کہ شاہ محمود قریشی کی صاحبزادی نے ان کے خلاف ہونے والے اس اقدام کی الیکشن کمیشن میں درخواست بھی دائر کر دی ہے۔ یہ درخواست کا بھی متن ہے جو میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ سابق وزیر خارجہ اور پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما شاہ محمود قریشی کو اڈیالہ جیل سے رہا ہوتے ہی دوبارہ گرفتار کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کو ایس ایچ او صدر بیرونی پولیس کے سربراہی میں آنے والی ٹیم نے گرفتار کیا۔ سابق وزیر خارجہ کو جی ایچ کیو حملہ کیس میں گرفتار کیا گیا ہے۔ 26 دسمبر کو ہی آفیشل سیکرٹ ایکٹ عدالت نے سائفر کیس میں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما شاہ محمود قریشی کی رہائی کے روزگار جاری کیے تھے۔
सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी की जमानत मंजूर की थी। रोपकार मिलने पर शाह महमूद कुरैशी को अडयाला जेल से रिहा किया गया था। अडयाला जेल से बाहर आते ही पंजाब पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। पंजाब पुलिस ने शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार करके बख्तर बंद गाड़ी में मुंतकिल किया और नामालूम मुकाम पर रवाना हो गई। बाद अज़ा उन्हें थाना कैंट मुंतकिल किया गया। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी ने शाह महमूद कुरैशी की नज़रबंदी का हुक्म वापस लिया था। ये है जी शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी। शाह महमूद कुरैशी को जो पाबंद सलासल किया गया, अगर वो एक केस से बरी होते हैं, एक केस में उनकी गिरफ्तारी के आर्डर, गिरफ्तारी के हकामात मुअत्तल होते हैं, तो उनके ऊपर एक दूसरा केस क्रिएट करके उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। ये चीज़ें तहरीक इंसाफ को दबाने की ही एक वाज़ेह कोशिश है कि लाडला किस तरह से अपने ओछे हथकंडों पे उतर आया है कि मुझे किसी तरह से बस वज़ीर आज़म बना दिया जाए। लेकिन ये बात मैं आपको अपने पहले व्लॉग्स में भी बता चुका हूँ कि लाडले की ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकेगी, खा पूरी की पूरी तहरीक इंसाफ ही मार दी जाए। अपने अगले व्लॉग तक मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर।